औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है वो गरीब से दौलतमंद होने के वजीफ़े के हवाले से है। इसके अलावा इस वीडियो में हम आपको लौह तस्खीर दौलत और रिस्क बनाने का तरीक़ाकार बताएंगे और इसके क्या फ़वाइद हैं, इसके क्या असरात हैं, इस हवाले से भी आपको प्रॉपर गाइड करेंगे। आगाज़ करते हैं वीडियो का। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ अपडेट आपको मिलती रहें। अगर आप ज़ायचा इस्तिखारा से किसी एक सवाल का जवाब फ्री हासिल करना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर स्क्रीन पर दिए गए हमारे से रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने लकी स्टोन के मुतालिक जानना चाहते हैं कि आपका कौन सा पत्थर आपके लिए पहनना फ़ायदा मंद है, कौन सा पत्थर आपके लिए सूटेबल है, कौन सा पत्थर आपके लिए रोज़गार, कारोबार, सफ़र, तालीम, बाकी मामलात में बेहतर रहेगा, वो आप उसके लिए भी अपनी डिटेल भेज के हमारे से मालूम कर सकते हैं। इसके अलावा किसी भी किस्म की कोई लो तैयार करवाना चाहते हैं किसी भी मकसद हाजत के लिए, मसलन लोहे मुश्तरी, लोहे तारत, लोहे मरीक, लोहे ज़ोरा, लोहे कमर, लोहे ज़ोहल, 7 सितारों की लोहे हमजाद, लोहे बंधन और लोहे शादी, लोहे रिस्क और दौलत या लोहे मुराद तैयार करवाना चाहते हैं तो आप हमारे से रब्ता कर सकते हैं हमारे से। आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियोस को और हमारे शेयर कीजिए अपने इर्द गिर्द लोगों में। आपकी ये सब्सक्रिप्शन है, ये हमारे लिए एक भरपूर सपोर्ट का काम करती है ताकि हम ज़्यादा बेहतर मोटिवेट होकर आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियोस जो है वो आपको लेके हाज़िर हों। तो आगाज़ करते हैं वीडियो का। अल्लाह ताला का ये एक ज़ाती और सिफ़ाती नाम है जिसको इस्म आज़म भी कहा जाता है, या अल्लाह। ये सबसे पहला जब आप तरतीब में देखते हैं तो सबसे पहले या अल्लाह जो है बुनियादी तौर पे जो बुनियादी अल्लाह ताला का जो है ज़ाती नाम है और इस मुबारक नाम के जो अदाद हैं वो 66 हैं, 66 इसके अदाद हैं। और ये जो अल्लाह ताला का नाम है बहुत सारे ज़िंदगी के मामलात और मसाइल के हल के लिए जो है, चाहे कोई रोज़गार का मसला है, चाहे सफ़र का, कोई सेहत का, कारोबार का, शादी का, हर मसले के हल के लिए मौसर तरीन जो है ये इसका ये वजीफ़ा है। ये अल्लाह ताला का इस का नाम का ज़िक्र करें तो अल्लाह के फजल करम से ये तमाम मसाइल हल होते हैं। ख़ुसूसी तौर पर ये जो तस्खीर दौलत के हवाले से और गरीब से दौलतमंद होने के लिए एक ख़ास वजीफ़ा है इसका कि आप किसी भी नमाज के बाद अगर आप रेगुलर नमाज़ पढ़ते हैं तो किसी भी नमाज के बाद जो है, अगर कोई शख्स गरीब है, तंग दस्ती का शिकार है, माली तौर पे, मुआशी तौर पे मुश्किलात का शिकार है, कर्ज़दार हो चुका है, माली मामलात जो हैं उसके अच्छे नहीं चल रहे, गुर्बत जो है उसने घेर लिया है और वो दौलतमंद होना चाहता है, अमीर होना चाहता है, मुआशी तौर पे तरक्की करना चाहता है, तो ऐसा फ़र्द जो है वो अल्लाह ताला का ये नाम जो है किसी भी नमाज के बाद 313 मरतबा जो है विर्द करे। या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह जो है वो 313 मरतबा विर्द करे, अव्वल आखिर 7 दफ़ा दुरूद शरीफ के साथ और दुआ फरमाए तो अल्लाह ताला के फजल करम से जो है वो जो किसी भी किस्म की कोई तंग दस्ती है वो ख़त्म होना शुरू हो जाएगी। गुर्बत की गहराइयों से निकल के दौलतमंदी की तरफ इंसान आ जाएगा, अमीर हो जाएगा, खुशहाल हो जाएगा, तंग दस्ती ख़त्म हो जाएगी, मुआशी तौर पे जो परेशानी है वो ख़त्म हो जाएगी, हालात जो हैं बेहतर हो जाएंगे, रोज़गार कारोबार में तरक्की हो जाएगी, जॉब जो है वो बेहतर जॉब और बेहतर रोज़गार जो है वो हासिल हो जाएगा, माली मुश्किलात जो हैं अल्लाह के फजल करम से हल हो जाएंगे। तो वो वजीफ़ा मैं दोबारा बता देता हूँ कि गरीब से दौलतमंद होने का, गरीब से अमीर होने का ये बड़ा ख़ास वजीफ़ा है कि ये अल्लाह ताला का ये जो नाम है, जो ज़ाती और सिफ़ाती नाम है, या अल्लाह, जिसके अदाद 66 हैं, आप इसको किसी भी नमाज के बाद 313 मरतबा जो है आप इसका विर्द करना मामूल बना लें तो अल्लाह के फजल करम से जो है वो आपके माल और दौलत खुशहाली हासिल हो जाएगी और दौलतमंदी आपको हासिल हो जाएगी। अल्लाह के फजल करम से जो है वो अमारत हासिल होगी। अगर आपके पास ज़्यादा इसमें मेहनत कर सकते हैं तो किसी भी नमाज के बाद जो है 313
کے علاوہ بھی آپ باقی نمازوں کے ساتھ بھی اس کو مختصر 100 بار بھی پڑھ لیں تو اور بہتر ہو جائے گا، لیکن کم از کم ایک دفعہ جو ہے نماز کے ساتھ، کسی بھی نماز کے ساتھ 313 بار پڑھنا معمول بنائیں، تو انشاءاللہ تنگ دستی اور جو روزگار کی تنگی ہے وہ ختم ہو جائے گی، اچھا روزگار، اچھا کاروبار، اچھی جاب حاصل ہوگی، اور غربت جو ہے وہ ختم ہوگی، تنگ دستی ختم ہوگی، اور دولت مندی حاصل ہوگی۔ لوح تسخیر دولت جو ہے یہ بھی آپ کو اس میں بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہی جو نام ہے 66 اس کے اعداد ہیں، اس کا نقش جو ہے یہ تیار کیا گیا ہے، نو خانے کا یہ نقش ہے، اور اس نو خانے کا جو نقش کی جو چال ہے وہ اس میں آپ کو دی گئی ہے۔ یہ چال کے مطابق آپ نے یہ نقش جو ہے وہ تیار کرنا ہے، اور چال کے مطابق آپ جو ہے وہ نقش کو تیار کریں۔ اس خاص طور پر جو یہ عمل ہے، اس کو بنانے کا طریقہ کار کیا ہے کہ طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے جمعرات یا جمعے کا روز یہ عمل کرنا ہے، جمعرات یا جمعے کے روز آپ نے جو ہے وہ یہ عمل کرنا ہے، اور اس کے لیے زیادہ مبارک دن ہے۔ لوگ اگر آپ تیار کرنا چاہتے ہیں تو لوگ تیار کرنے کے لیے آپ نے جمعرات و جمعے کا دن کا انتخاب کرنا ہے، اور اس کی اول ساعت جو ہے جمعرات کی، یہ جمعے کی جو طلوع آفتاب کے بعد ٹائم شروع ہوتا ہے، کسی دن جو ہے وہ 60 دن کی بھی ہوتی ہے، 65 کی بھی ہوتی ہے، 70 منٹ کی بھی ہوتی ہے، 55 منٹ کی بھی ہوتی ہے، وہ آپ ایک دفعہ سورج کی طلوع اور غروب سے مائنس پلس کر کے آپ جو ہے وہ ساتھ نکال لیں، اور اول ساتھ جو ہے اس میں آپ نے یہ تیار کرنا ہے۔ زیادہ بہتر یہ ہے کہ مشتری کے ساتھ میں تیار کر لیں، جو پہلی ساتھ آتی ہے، دوسری ساتھ آتی ہے، اس میں آپ جو بھی ابتدائی ساتھ آتی ہے مشتری کی یا شمس کی، ان 2 ساتھوں کے اندر آپ نے یہ عمل جو ہے وہ تیار کرنا ہے، اور یہ جو لوح کا جو نقش ہے، نقش مبارکہ جو 9 خانے کا نقش دیا گیا ہے، آپ نے اس کو جو ہے اس کے اندر کندہ کر دینا ہے۔ اس کے لیے مکس میٹل جو ہے، گولڈن میٹل جس کو ہم کہتے ہیں، یہ آپ نے استعمال کرنی ہے۔ جیسے یہ اسکرین پہ دی گئی ہے، یہ مختلف دھاتوں کو مکس کر کے ایک گولڈن میٹل تیار کی جاتی ہے، اور جو خصوصی طور پر لوگ کی تاثیر بڑھانے کے لیے یہ میٹل جو ہے بہت فائدہ مند ہے۔ آپ نے حصار کر کے اپنا اور متعلقہ جو پڑھائی ہے وہ کر کے، اور بخورات کا استعمال کر کے آپ نے جو ہے متعلقہ صدقات دے کے آپ نے عمل کو جو ہے وہ شروع کر دینا ہے، اور اس کے بعد یہ لکھائی کرنی ہے تینوں اس کی چال کے مطابق، اور اس کے اندر آپ نے جو چال کے مطابق اس کو کرنا ہے، یعنی 18 19 20 21 22 23 اور اس کے بعد 24 25 26 اور یہ کے مطابق آپ نے اس کو پر کر دینا ہے، اور چاروں طرف یا اللہ جو ہے وہ اس کو آپ نے لکھنا ہے، اور ساعت شمس اور مشتری کے اندر آپ نے یہ عمل جو ہے تیار کرنا ہے۔ عمل تیار کرنے کے بعد جو ہے اس متعلقہ جو پڑھائی ہے وہ لوح مبارکہ کے اوپر جو ہے اس کو پھونک دیں، تاکہ اس کی طاقت اور تاثیر جو ہے وہ مضبوط اور بہتر ہو جائے۔ اب آپ نے یہ کرنا ہے، اس کو اپنے الماری میں، دراز میں، بریف کیس میں، کمرے میں، ہینڈ بیگ میں رکھیں، اس کو اپنی دکان پہ رکھیں، اپنے آفس میں رکھیں، اپنے گلے میں رکھیں، اپنے ہینڈ بیگ میں رکھیں، کہیں بھی آپ اس جو لوح تسخیر اور دولت اور رزق کو رکھیں۔ یہ ایسی ایک اللہ کے فضل و کرم سے لوح ہے جو آپ کی آپ کو تسخیر دیتی ہے رزق و دولت کے حوالے سے، اور آپ دولت جو ہے وہ کھنچتی ہوئی چلی آتی ہے، رزق جو ہے وہ وسعت ہونا شروع ہو جاتا ہے، رزق میں کشادگی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ لوح مبارک اگر آپ کے پاس موجود ہے تو آپ کے روزگار اور رزق سے متعلقہ جتنی بھی پریشانیاں ہیں وہ اللہ کے فضل و کرم سے ختم ہوں گی، اور آپ کو جو ہے وہ کشادگی رزق اور وسعت رزق جو ہے وہ حاصل ہوگا۔ اگر آپ یہ لوگ بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے اسکرین پہ نمبر دیے گئے ہیں، آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر کسی قسم کا کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ واٹس ایپ پہ نمبر ہمارے دیے گئے اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اپنے لکی اسٹون کے متعلق جان سکتے ہیں، اور آپ سب سے گزارش پھر دوبارہ ہے کہ ہمارے ویڈیوز میں لائک بھی کیجیے، اور اچھے اپنے کمنٹس تو دیجیے۔ اگر کوئی آپ تجویز دینا چاہتے ہیں اس حوالے سے تو آپ واٹس ایپ نمبر پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری ثانی فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔